बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो की आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, इस दुआ के साथ कि आप जहाँ हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ ना, आपने ऐसा वाक़या अपनी ज़िंदगी में नहीं सुना होगा। ये वाक़या नहीं है बल्कि एक क़यामत का मंज़र है। एक फ़ैमिली जो कि 4 अफ़राद पर मुश्तमिल होती है, मियाँ-बीवी और 2 खूबसूरत से बच्चे, जिनमें से एक की उम्र 8 साल और एक की उम्र 5 साल होती है। ये फ़ैमिली डिसाइड करती है कि जनाब हम छुट्टियाँ मनाने के लिए दूसरे मुल्क जाते हैं और ये दूसरे मुल्क पहुँच भी जाते हैं। लेकिन जैसे ही वहाँ पर पहुँचते हैं, पता चलता है कि जनाब इस घर में जो वालिदा हैं, यानी 28 साल की जो लड़की है जिसके 2 बच्चे हैं 8 और 5 साल के, इसकी अचानक तबीयत ख़राब होती है, इसको अस्पताल मुंतकिल किया जाता है और इसकी मौत वाक़ई हो जाती है। ये फैमिली सोचती है कि यार चलो, जिंदगी और मौत तो अल्लाह के हाथ में। छुट्टियां मनाने आए थे, जनाब घर का एक फर्द जहाने फानी से कूच कर गया। अल्लाह की रजा समझते हैं और उसके बाद इसकी मैयत को वापस अपने मुल्क लेके जाते हैं। लेकिन जब वापस अपने मुल्क लेकर आते हैं, वहां पर इसकी एटॉप्सी कराई जाती है, इसका पोस्टमार्टम कराया जाता है, तब इस फैमिली के पैरों तले जमीन उस वक्त निकलती है जब इनको पता चलता है कि जिसकी मौत वाक़ई हुई है ना, घर की खातून की, 2 बच्चों की माँ की, शौहर की बीवी की, जिसकी मौत वाक़ई हुई है, उसके सीने से दिल चोरी कर लिया गया उस हॉस्पिटल में जहाँ पर इसको बीमारी की हालत में एडमिट करवाया गया था। ये अपने अंदर एक क़यामत का मंज़र है। मैं आज आपको पूरा वाक़या बयान करता हूँ। जनाब, बरतानिया से ये फ़ैमिली है। ल्यूक मार्टिन इस फ़ैमिली के सरबरा का नाम है। इसकी बीवी का नाम होता है बर्थ और 28 साल की खूबसूरत सी लड़की होती है। इसके 2 बच्चे होते हैं, एक 8 साल का, एक 5 साल का। ये बरतानवी फ़ैमिली ये सोचती है कि यार बच्चों की छुट्टियाँ, चलो छुट्टियाँ मनाने के लिए ना टर्की चलते हैं। अब ये इंग्लैंड से फ्लाई करते हैं, टर्की आके पहुंचते हैं। टर्की पहुंचते हैं, उसके बाद ये होटल चले जाते हैं। होटल में जैसे ही ये एंटर होते हैं ना, बर्त नामी इस खातून की तबीयत ख़राब होनी शुरू हो जाती है। अच्छा, इसके शौहर को लगता है कि यार ये जेट लैग है। अक्सर लोगों को होता है, ट्रैवलिंग से उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है, रात में उसको नींद नहीं आ रही। पहली रात जो ये होटल के अंदर गुजार रहे होते हैं, उसी में इसकी तबीयत ख़राब हो जाती है। इसका शौहर इसको समझाता है, यार अभी ट्रैवलिंग का टाइम है, ज़ाहिर सी बात है, तुम्हारी तबीयत ख़राब हुई होगी, कोई ऐसा मसला नहीं है। अचानक सुबह होते-होते, यानी ये रात को सोई नहीं हो और ये बेहोशी की हालत में ज़मीन पर गिर जाती है। इसके पैरों तले, शौहर के पैरों तले ज़मीन निकल जाती है। फौरी तौर पर एम्बुलेंस को फ़ोन करता है। अच्छा, टर्की में ना ज़्यादातर लोग टर्किश ज़बान बोलते हैं, इंग्लिश इतना ज़्यादा नहीं समझते। मैं भी टर्किश एयरलाइन में जब ट्रैवल कर कर आया था, तो मुझे बड़ी दिक्कत हो रही थी इंग्लिश में बात करने में। उनको नहीं समझ आ रही होती थी, वो जो समझा रहे होते थे हमें नहीं समझ आ रहा होता था। तो उसने ये बात बताई है, ल्यूक मार्टिन ने, कि लैंग्वेज बैरियर होने के बावजूद बड़ी मुश्किल से मैंने एम्बुलेंस को कॉल की और एम्बुलेंस आई। जैसे ही एम्बुलेंस आई, हमने बर्थ को, जो कि बेहोशी की हालत में, एम्बुलेंस में लिटाया और हमने वहाँ पर जो डॉक्टर मौजूद था उसको बताया कि ये एक मेडिसिन, पेनिसिलिन, अब मुझे नहीं पता ये मेडिसिन क्या काम करती है, लेकिन इससे इसको एलर्जी है। और यूजुअली डॉक्टर पूछते हैं, आपकी मेडिकल हिस्ट्री पूछी जाती है कि इससे किसी को एलर्जी तो नहीं है, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। ये बता देते हैं कि जनाब पेनिसिलिन नामी ये मेडिसिन है, इसका जो है ना एलर्जी। उसके बाद ये एम्बुलेंस में ये खातून चली जाती हैं, इसका शौहर और इसके 2 बच्चे पीछे टैक्सी में पीछे हॉस्पिटल की तरफ जा रहे होते हैं। जैसे ही ये बच्चे अपने वालिद के साथ हॉस्पिटल पहुंचते हैं, तो ये लूक मार्टिन, जो इनका वालिद होता है बच्चों का, ये बयान करता है कि भाई मुझे अपनी बीवी से मिलने की इजाज़त नहीं दी जाती। मुझे ये बताया जाता है कि मेरी बीवी इंटेंस केयर यूनिट, आईसीयू के अंदर एडमिट है और किसी को भी उससे मिलने की इजाज़त नहीं है। अब मेरे साथ 2 बच्चे होते हैं, एक 8 साल का, एक 5 साल का। मैं ये सोचता हूँ कि यार इनको होटल के अंदर सुला कर आ जाऊँ। मैं इंग्लैंड के अंदर इनकी नानी और दादी को कॉल करके बोलता हूँ कि यार इस तरह का हमारे साथ सीन हो गया, आप फ़ौरी तौर पर आइए। वहाँ से वो फ्लाई करते हैं, यहाँ से ये बच्चों को होटल में छोड़ने के लिए चला जाता है। जब इसकी नानी और दादी भी आ जाती हैं बच्चों की, अगले दिन जब ये हॉस्पिटल जाते हैं और कहते हैं यार मुझे मेरी बीवी से मुलाकात तो करवाओ, उसकी कल तबीयत ख़राब थी, बेहोशी की हालत में थी, मैं तो बच्चों को छोड़ने गया था। तब इसके साथ कोई कोऑपरेट नहीं कर रहा होता है और इसके सामने एक पेपर रख दिया गया होता है। अब वो पेपर, वो कहता है कि यार मुझे समझ ही नहीं आ रहा उस पेपर में लिखा क्या है। अब वो उसमें कॉन्सेंट साइन उसका ले रहे होते हैं कि आप इसमें सिग्नेचर करें। कह रहे जब मैं सिग्नेचर कर देता हूँ, बाद में मैंने उसकी पिक्चर जब ट्रांसलेट कराया तो पता चला कि भाई उसके अंदर लिखा था कि तुम्हारी बीवी की जो मौत है वो सुबह 9 बजे हो चुकी थी और उसमें मैं सिग्नेचर भी करता हूँ। खैर, हमें बता दिया जाता है कि यार तुम्हारी बीवी की मौत वाक़ई हो चुकी है, लेकिन डॉक्टर मुझसे पूछते हैं कि इसको किसी चीज़ से एलर्जी तो नहीं थी। अब उसने कहा कि मैं पहले ही इनको बता चुका था कि पेनिसिलिन नामी मेडिसिन से इसको एलर्जी है। और उस वक़्त जब ये दोबारा डॉक्टर को बता रहा होता है, तो ये कहता है कि डॉक्टर के जो एक्सप्रेशंस होते हैं ना, वो शॉकिंग टाइप के होते हैं कि शायद उन्होंने वही मेडिसिन दी है और उनको ये नहीं पता था कि ये इससे एलर्जी इसको है। खैर,
بتا دیا جاتا ہے کہ بھائی تمہاری بیوی کی موت ہو گئی ہے، پیسے ویسے دیے جاتے ہیں، اس کے بعد میت کو لانے کے انتظامات کیتے ہیں. یہ اپنے بچوں کو بتانے کے لیے ہوٹل آتا ہے، ہاسپٹل سے یہ ہوٹل آتا ہے. تو کہتا ہے کہ جیسے ہی میں ہوٹل آتا ہوں پیچھے سے پولیس آ جاتی ہے. پولیس آتی ہے اور مجھ سے سوال کرنا شروع کرتی ہے کہ تم نے اپنی بیوی کو زہر دیا ہے. وہ کہتا ہے یار اللہ کے بندے، میں اپنے بندوں کو، اپنی فیملی کو یہاں پہ گھمانے کے لیے لے کر آیا ہوں، میں اس زہر دینے کے لیے تھوڑی لے کر آیا ہوں. خیر یہ بحث و مباحثہ چلتا رہتا ہے. خیر میت حوالے کر دی جاتی ہے کہ بھائی یہ لو اپنی میت اور اپنی بیوی کی میت، اور تم اپنے ملک انگلینڈ واپس لے جاؤ. اب آگے کیا ہوتا ہے؟ اب یہاں پر آپ کہانی سنیے، آپ یقین جانیے آپ نے اس سے پہلے ایسا پورا واقعہ اپنی زندگی میں نہیں سنا ہوگا. یہ شخص لوک مارٹن یہ بیان کرتا ہے کہ جیسی میں اپنی بیوی کی میت کو لے کے انگلینڈ پہنچتا ہوں تو انگلینڈ میں ایک شاید پروٹوکول ہوگا کہ اگر کوئی آتا ہے اس طرح سے تو اس کا پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے. جناب وہ یہاں پر آتے ہیں، اس کا پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے، اس لڑکی کا، برت نامی لڑکی کا 28 سال کی جس کا انتقال ہوا ہے. اس کا پوسٹ مارٹم اور جب اٹاپسی کی جاتی ہے تب یہ انکشاف ہوتا ہے کہ بھائی اس کے سینے میں تو دل ہی نہیں ہے. یعنی جس ہاسپٹل میں اس کو علاج کرانے کے لیے لے کے گئے تھے وہاں پر فیملی کی مرضی کے بغیر، ان سے پوچھے بغیر، ان کے کنسنٹ کے بغیر اس لڑکی کا دل نکال لیا گیا. اب یہ لوک مارٹن اپنے فیس بک پیج پہ پورا واقعہ بیان کرتا ہے، اور جو واقعہ جس الفاظ میں بیان کرتا ہے نا، آپ یقین جانیے آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے. وہی کہتا ہے کہ ہم 4 لوگ چھٹیاں منانے کے لیے گئے تھے، ہم 3 لوگ واپس آئے. ہم نے اپنی زندگی کا ایک ایسا ہیرا کھویا ہے جس کے بغیر شاید ہماری زندگی تصور ہم کر ہی نہیں سکتے تھے. اس نے کہا زندگی ایک پزل ہوتی ہے، اور ایک پزل کا جو پیس ہے وہ ہماری زندگی سے ہمیشہ کے لیے نکل گیا ہے، جس کو کوئی بھی ریپلیس نہیں کر سکتا، اس کو رکھ نہیں سکتا. اچھا وہاں پہ بھی انگلینڈ کے اندر بھی اس پہ تحقیقات ہوتی ہیں کہ کیا اس نے اپنی بیوی کو زہر دیا یا نہیں دیا، لیکن اس کے بعد اس کو کلیئر کر دیا جاتا ہے کہ ایسا کچھ واقعہ نہیں کیا گیا ہوگا، کیونکہ زہر کے آثار نہیں ملیں گے، کچھ بھی نہیں ملا ہوگا. لیکن وہ کہتا ہے کہ جس طرح کا سلوک میرے ساتھ کیا گیا، مجھے ہاسپٹل میں اپنی بیوی سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی، اور جب ہوٹل سے میری بیوی کو ہاسپٹل لے جایا جا رہا تھا نا ایمبولینس میں، تب وہ آخری لمحہ تھا جب میں نے اپنی بیوی کو زندہ حالت میں دیکھا تھا، جب میرے بچوں نے اپنی والدہ کو زندہ حالت میں دیکھا تھا. اور آج مجھے سب سے زیادہ تکلیف یہ ہے کہ میری بیوی چلیں اس کی میت آئی ہے لیکن وہ مکمل نہیں آئی. اس کا سب سے امپورٹنٹ اعضا دل جو ہوتا ہے وہ اس کو نکال لیا گیا، مجھے بتائے بغیر، مجھ سے پوچھے بغیر، میرا کنسنٹ لیے بغیر اس کو نکال لیا. اب زندہ حالت میں نکالا گیا، مردہ حالت میں نکالا گیا. وہ کہہ رہا ہے مجھے کیا پتا کہ میری بیوی کے ساتھ وہاں پر کیا ہوا. اور اس کی سب سے بڑی وجہ وہ کہتا ہے کہ لینگویج بیریئر. میں ان کو جو بات سمجھا رہا ہوں ان کو سمجھ نہیں آ رہی، وہ جو مجھے بات سمجھا رہا ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے. میں ان سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے میری بیوی سے ملنے کی اجازت دیجیے، لیکن جب تک وہ ہاسپٹل میں تھی تب تک مجھے اس سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی. اور مجھے ایک بیگ میں، جو میت کا بیگ ہوتا ہے نا، اس میں میری بیوی کی لاش کو رکھ کے مجھے دے دیا، جاؤ اس کو لے جاؤ. ہم نے لاکھوں روپے، تب روپے تو نہیں، خیر پاؤنڈز ہی ہوں گے اوبیسلی، ہم نے ہاسپٹل کا بل بھرا، دیگر چیزیں بھریں، لیکن میرے ساتھ جو ہے وہ تعاون نہیں کیا گیا. یہ لوک مارٹن نے اپنے فیس بک پیج کے اوپر پورا واقعہ اس نے بیان کیا. یہ بڑا دردناک واقعہ، بڑا خوفناک واقعہ. اگر آپ کو اس کی مزید ڈیٹیلز پڑھنی ہو نا تو آپ اس کو سرچ کر لیجیے گا. لوک مارٹن، برتھ 20 ایئرز اولڈ. یہ انگلینڈ سے ٹرکی گئے تھے اور ٹرکی میں جا کے پورا ان کے ساتھ واقعہ پیش آیا. اب کس وجہ سے اس کی موت ہوئی ہے، کس وجہ سے یہ معاملات ہوئے ہیں، اس بارے میں اپنا پوسٹ میں اس نے کچھ لکھا ہوا تھا، نہ ہی خبر میں نے پوری ڈیٹیل دیکھی کہ یار اس کی اصل میں موت ہوئی کس وجہ سے. لیکن آنیسٹلی اب آپ سوچئے کہ آپ چھٹیاں منانے کے لیے جائیں، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، میں کہتا ہوں میرے دشمن کے ساتھ بھی اس طرح کا واقعہ نہ ہو. لیکن انسان تصور کرتا ہے کہ یار میں تو خوشیاں منانے کے لیے آیا ہوں، اپنے بچوں کو گھمانے کے لیے لے آیا ہوں، اپنی فیملی کو لے کر آیا ہوں، اور وہاں پہ اس طرح کا واقعہ ہو جائے. چلیں زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں، ٹھیک ہے، زندگی اور موت اوپر والے کے ہاتھ میں. آپ کو یہ پتا چلے کہ یار اس کے دل میں، سینے میں سے دل تھا وہی نکال لیا گیا. انسان کو ساری زندگی سکون نہیں آئے گا، ساری زندگی چین نہیں آئے گا، ساری زندگی بیچارہ وہ تڑپتا رہے گا. اوبیسلی اس کے ساتھ نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس کے ساتھ ایک بہت بڑا ظلم ہوا ہے، بہت بڑا ظلم ہوا ہے. اور آئی گیس وہ اپنے بچوں کو کہہ رہا ہے کہ جب میں نے اپنے بچوں کو یہ بات بتائی کہ بیٹا تمہاری والدہ اب صرف ہمارے دلوں میں ہے، وہ کبھی ہماری زندگی میں واپس نہیں آ سکیں گی، تو کہہ رہا ہے یہ الفاظ ادا کرتے ہوئے میری زندگی کے سب سے مشکل ترین الفاظ تھے جو میں نے اپنی بچوں کو یہ الفاظ ادا کی. آپ کی رائے
اس میں کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.